या बदीउस समावाति वल अर्द या ज़ल जलाली वल इकराम। इसके कमालात कितने हैं और इसके मौजिज़ात कितनी हैं और इसकी बरक़ात कितनी हैं। एक बुज़ुर्ग गुज़रे हैं हज़रत सीरी सक्ती रहमतुल्लाहि ताला। आप फरमाती हैं मैंने इसको तलाश करने की कोशिश की। रोज़ाना की बुनियाद पर रात को सोने से पहले अल्लाह की बारगाह में मैं नियाज़मंदी करता था कि या अल्लाह पाक इसमें आज़म को मुझे दिखा और इसके कमालात को मुझे दिखा। लेकिन कहती हैं कि काफ़ी अरसा दराज मैं इसकी तलाश में रहा। आखिरकार ये कलिमात मैंने ख्वाब की सूरत में देखा कि आसमानों के सातवें आसमान के ऊपर ये कलिमात लिखे हुए थे। क्या कलिमात थे? या बदीउस समावाति वल अर्द या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाह की तरफ से मुझे इशारा हुआ कि हमने इसको इस्म आज़म को, इसे इस्म आज़म भी कहती हैं हम, ये इस्म आज़म आपको इसका नूर और इसकी रूहानियत और इसके कमालात और इसके मौजिज़ात हमने आपको अता कर दिए। इतने कमालात इसकी हैं और अमलियात की दुनिया में जितने भी औलियाए कामिलीन गुजरे हैं उनका ये वजीफ़ा रहा है, उनका ये मामूल रहा है। और इसके कमालात वो किस कदर हासिल करते थे, इसके हाजरात को कैसे हाजिर करके लोगों के मसाइल को हल करते थे, इंशाअल्लाह इसी वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा। और इसके हाजरात के कितने फ़वाइद हैं वो भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा। इंशाअल्लाह ये चिल्ला करके देखें, अल्लाह के फजल और करम से आपकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जाने बढ़ते हैं। इसके दो काम आपने हर हाल करने हैं। पहला काम चिल्ले की नीयत से, दूसरा काम इसकी ज़कात अदा करनी है। दो काम कर लें इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी और 21 रोज़ के अंदर आपको 100% कामयाबी आपका मुकद्दर होगा। और इसमें ना कोई खौफ है, ना कोई डर है, ना ही कोई परेशान है, ना ही कोई किसी मुसीबत का खदशा है, ना ही किसी परेशानी के अंदर मुब्तला होने का खदशा है, ना ही कोई ज़हनी दिलो दिमाग के ऊपर कोई परेशान आने का या खदशा आने का कोई परेशान है, ना ही कोई खदशा है। आप इसको तरतीब को मद्देनज़र रखें। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसके कमालात बहुत ज़्यादा हैं। एक नहीं, दो नहीं, सैकड़ों नहीं, हज़ारों औलियाए कामिलीन जो आमिल भी और कामिल भी थे और औलिया अल्लाह भी थे, उन्होंने इस कलिमात को किस कदर अपनाया और किस कदर इससे फैज़ हासिल करके लोगों के अंदर ट्रांसफ़र किया। ये ख़ास और ख़ास उन आमिलीन हजरात के लिए है जो आमिल बन कर लोगों की खिदमत करना चाहती हैं और आमिल बन कर इसका मुकम्मल नूर हासिल करना चाहती हैं, रूहानियत के अंदर कदम रखना चाहती हैं। ये आम इंसान के लिए नहीं है। अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर पाकीज़गी है, तहारत है, खुशहाली है, हुकूकुल्लाह है, हुकूकुल इबाद है, नेकी का जज्बा है, पाक और साफ रहने की आदी हैं और हलाल व हराम की पहचान है, तो फिर आप भी करना चाहें तो कर सकती हैं। लेकिन इंशाअल्लाह इसके अंदर आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। हज़रत सीरी सक्ती रहमतुल्लाहि ताला ने इसको किस तरह हासिल किया, अल्लाह की बारगाह में नियाज़मंदी कर के हासिल किया और अल्लाह ने उसको डायरेक्ट इसका नूर अता फरमाया। और आपकी खिदमत में कोई भी हाजतमंद आता, कोई भी ज़रूरतमंद आता, कोई भी परेशान ज़दा आता, कोई आसेब ज़दा आता, कोई मुसीबत ज़दा आता, कोई बीमारी के अंदर मुब्तला होता आता, अल्लाह के फजल व करम से इस कलिमात को वो पढ़ के उसको दम कर देते, अल्लाह उसको शिफा अता फरमा देता। और इसके हाजरात के कितने फ़वाइद हैं, फिर एक लश्कर नहीं, दो नहीं, कई लश्कर हैं इसके, नेक जिन्नात हैं और नेक मुवक्कलात हैं इसके हासिल करने के लिए। आपने इसको 21 दिनों की नीयत से पहले नंबर पर आपने इसको रोज़ाना की बुनियाद पर 9786 मरतबा आपने इसको पढ़ना है। अव्वल आखिर 15-15 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ इसको पढ़ना है। जगह का तयन लाजिम है, एक जगह के ऊपर बैठना लाजिम होगा,
اس میں نہ کوئی خوف ہے، نہ کوئی ڈر ہے، نہ کوئی پرہیز کی ضرورت، نہ جلالی اور جمالی پرہیز کی ضرورت۔ ہاں، حلال و حرام کی پہچان ہونا لازم ہے۔ جو بھی آپ کھانا کھائیں کوشش کریں کہ وہ حلال، طیب اور طاہر ہو، اس سے آپ کو اس کی مکمل برکات نصیب ہوں گی۔ اس کے علاوہ آپ نے اس کے کم از کم روزانہ کی بنیاد پر 5 یا 10 روپے اس کا صدقہ دینا ہے۔ جب آپ اس نیت کو جاری رکھیں کہ 21 دنوں کے اندر 100% اس اسم اعظم کا جو چلہ ہے وہ بھی آپ کو نصیب ہوگا، اور اس اسم اعظم کے اندر آپ کو اس قدر برکات نصیب ہوں گی کہ اس قدر آپ کو قوت نصیب ہوگی، نور نصیب ہوگا، آپ کا ظاہر بھی پاک ہو جائے گا، باطن بھی پاک ہو جائے گا، اور اس کی روحانیت 100% آپ کے مقدر کے اندر لکھ دی جائے گی۔ آپ کے قلب کے اوپر اس کا اسم اعظم کا نور جاری ہو جائے گا۔ آپ کے قلب، آپ چلتے پھرتے اس کے عامل بننے کے بعد آپ تصور کریں گے کہ کیسے ہی اس کا اسم کا جو اپنا نور ہے میری دل کی کیفیات سے کیسے جاری ہوتا ہے، قلب کے اوپر یہ اسم اعظم جاری ہو جائے گا۔ آپ نے 21 دنوں کی نیت کے حاضرات کی نیت کر کے بیٹھیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ کوشش فرمائیں، جمعرات کو کر لیں، جمعہ کو کر لیں، یا آپ سوار کے دن کر لیں، اپنا چاند دیکھ کر کریں، یا چاند کے آخر میں بھی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اس میں 3 دن آپ نے مخصوص رکھنے ہیں جس دن آپ نے اسٹارٹ کرنا ہے، جمعرات کی شام یا جمعہ کی شام یا سوار یا پیر شریف کی شام کو آپ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دوسرے نمبر پر اپنے نام کے اعداد نکالنے ہیں، اپنے اعداد نکال کر اس کے برابر آپ نے دن کے اعداد نہیں، اپنے نام کے اعداد نکال کر جتنے بھی اعداد بنتی ہیں اس اعداد کو روزانہ کی بنیاد پر دن کو آپ نے اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ کیسے؟ یا بدیع السماوات والارض یا ذی الجلال والاکرام، آپ اس کا چلہ کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، 100% اللہ کے فضل و کرم سے 21 روز کے اندر آپ کو کامیابی ملے گی۔ یقین کامل ہو، جب یقین کامل ہوگا تو کامیابی ہے۔ اللہ کی ذات پر 100% بھروسہ ہو، اور اللہ کی ذات پر، اللہ کی رحمت پر پر امید ہو کر کریں۔ دائیں بائیں دیکھنا چھوڑ دیں، کسی کے عیب نکالنا چھوڑ دیں، آپ اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں۔ جب آپ اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کریں گے تو اللہ آپ کو ہر قدم پہ کامیابی عطا فرمائے گا، اور ہمیشہ کے لیے۔ اکثر لوگ ہمیں کہتے ہیں علامہ صاحب کو ایسا عمل بتائیں اسم اعظم کا جو میرے قلب کے اوپر جاری ہو جائے۔ اس کو اگر آپ قلب کے اوپر جاری کرنا چاہیں پھر بھی کر سکتے ہیں، اور تیسری نیت اس کی آپ عامل اور کامل بننے کی بھی کر سکتی ہیں۔ عامل کامل بننے کے بعد پھر بھی اسم اعظم کی اتنی برکات ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے کسی کو یہ پڑھ کر 3 مرتبہ 5 مرتبہ 7 مرتبہ 11 مرتبہ دم کریں گے، جتنا مرضی مصیبت زدہ ہوگا، بیمار ہوگا، پریشان حال ہوگا، بے اولاد ہوگا، رزق کی تنگی کا شکار ہوگا، کسی علام کے اندر مبتلا ہوگا، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے ذریعے سے اور اس کلمات کی برکات سے اللہ اس کو شفاء کاملہ عطا فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر کی صدائیں بلند فرمائیں۔ اور انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔